अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आरवाई न्यूज़। मैं हूं कुरतुलैन हसन। नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। भोजा एयरलाइन का तैयारा इस्लामाबाद एयरपोर्ट के करीब गिरकर तबाह। तैयारे में 5 शीरखारों समेत 129 मुसाफिर और अमला सवार था। बेशतर लाशें निकाल ली गई, ब्लैक बॉक्स भी मिल गया। हादसा मौसम की खराबी के बायस पेश आया। तर्जुमान भोजा एयरलाइन। कराची और इस्लामाबाद में एयरपोर्ट पर रिक्कत आमेज मनाजिर। लवाहिकीन अपने अजीज़ और अकारिब के बारे में खैरियत दरियाफ्त करते रहे। भोजा एयरलाइन लवाहिकीन को और PIA मुतासरा खानदानों के एक एक शख्स को 8 सुबह परवास के जरिए इस्लामाबाद ले जाएगी। और पूरी कौम से कहूँगा, इन लाशों के नाम पे अब तो मुत्तहिद हो जाओ। कोरंगी में लाशें हैं कि लांडी में हैं कि कटी पहाड़ी पे है। हजरत यही नहीं है, बल्कि जैसे नीलाम होता है ना कि जहाँ जैसे है की बुनियाद पर, तो अब लोग पूछते हैं कहाँ गिरे हैं लोग, कौन सी बोली वाले गिरे। चलो जैसे है वहाँ उस बुनियाद पर फैसला होता है। अल्लाह के वास्ते इस खून की कीमत पे आपको तो मालूम ही है लामा साहब के केमिकल अली की वजह से इराक तबाह हुआ, यहाँ केमिकल मूसा पैदा हो गए। तो अल्लाह ताला बस हम पर रहम करे। यही मैं कह रहा हूँ, इस खामोश खुदकुशी जो जहरों की तुरफ तारी जा रही है, उसके भी जिम्मेदार तो कोई है। और ये सानियत वक्त करता है, परवरिश बरसों, हादसे एकदम नहीं होते। ये इस हादसे के पीछे वो इन तमाम जहाज़ों की खरीदारी पोशीदा है और इसके सर्टिफिकेट देने वालों की जिम्मेदारी है। अशरफ जिम्मेदार है। और फिर मैं ये कहूँगा कि अवाम अपने हुक्मरानों के मसला पर, मजहब पे होते हैं, तरीके पे होते हैं। इन हुक्मरानों की मौजूदगी में डॉक्टर साहब आप किसी खैर की उम्मीद न रखिए। ज़लज़ले आएंगे और ये इज्तिमाई हादसे, इज्तिमाई मौतें होंगी। अल्लाह ताला इसे जल्द रहाई अता फरमाए। हम सबको महफूज मामून रखे। बहुत शुक्रिया अल्लामा हमजा अली कादरी साहब, बड़ी सच्ची बातें करते हैं। अल्लाह ताला इनको अपनी साये आतिफत में रखे, हिफाजत में रखे। सारे उलमाए किराम जो इस वक्त गुफ्तगू फरमा रहे हैं, इनकी जो निगाह है ज़ाहिर है कि शरई अहकामात पर भी है, अहादीस भी जानते हैं, अल्लाह के जो फ़रामीन हैं जो कुरान पाक में मौजूद हैं उनको भी समझते हैं। इनकी बातों को मैं तो सबसे कहता हूँ, हमेशा कहता हूँ, मेरी तो खैर एक्सपर्टीज़ ही यही है। मैं इनकी सोबत में रहता हूँ, इनके कदमों की खाक हूँ उलमाए किराम की। मैं हमेशा सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ और आज फिर कहूँगा कि उलमा की बातों को बहुत तवज्जो से सुने। ये मत समझ लें, कुछ लोग कहते हैं ना टेलीविज़न पे आके मौलवी ये कह गया, मुल्ला ये कह गया। तो खाली मौलवी और मुल्ला ना समझें, बल्कि ये समझिए कि इस वक्त मौलवी और मुल्ला कह क्या रहा है जी। ये वो बात कह रहा है जो हमको इस वक्त सुननी चाहिए, जो हम नहीं सुनना चाहते। मैं फिर अर्ज़ करूँगा, आप ज़रूर हादसे की तहक़ीक़ात कीजिए, वो करनी चाहिए। आप ज़रूर असबाब मुतय्यन कीजिए, लेकिन जो मुसब्बिबुल असबाब है उसकी तरफ भी रुजू कीजिए। अपने आप को सिंक कीजिए। सिंक करना बहुत ज़रूरी है। जब तक ये सिंकनाइजेशन नहीं होगी उस वक्त तक आप बिल्कुल सही समत की तरफ नहीं चल सकते। या तो आप एक ही तरफ हो जाएंगे, या तो बहुत ज़्यादा दुनियादार हो जाएंगे या बहुत ज़्यादा दीनदार हो जाएंगे। अल्लाह को ना बहुत ज़्यादा दीनदार पसंद है, ना बहुत ज़्यादा दुनियादार पसंद है। जो रसूल अल्लाह की दुआ है वो हमारे लिए कुलिया है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। दीन में भी भलाई पैदा करनी है, दुनिया में भी भलाई पैदा करनी है, दोनों को साथ लेकर चलना है। डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है इस वक्त दो एक्सट्रीम्स की आपने बातें की, या तो फिर एक सूरत ये होती है कि मज़हब से बहुत ज़्यादा लगाव हो जाता है और दूसरी सूरत ये होती है कि बहुत ज़्यादा दूरी हो जाती है। एक जो दरमियानी रास्ता है वो हम इस वक्त इख्तियार क्यों नहीं कर वो बेतदाली है। और अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन। अल्लाह हद से बढ़ने वालों को दोस्त नहीं रखता। हर चीज़ को हद में रहना चाहिए। हर चीज़ कायनात की अपने मदार के गिर्द घूम रही है, हद में है। हद से बाहर निकल जाती है, सब तहोवाला हो जाता है। बहुत ज़्यादा दीनदार भी होना नामुनासिब है, क्योंकि आप दुनिया से जब दूर हट जाएंगे, बीवी बच्चों की जिम्मेदारी से पहलूते ही बरतेंगे, जो आपके ऊपर और जिम्मेदारियाँ हैं। आपकी सिर्फ बीवी बच्चे तो छोड़िए, अरे आप पर आपकी आँख का भी हक़ है, आपके कान का भी हक़ है, आपके हाथ का भी हक़ है। इतने इबादत में मसरूफ़ ना हो जाइए कि आँख, नाक और कान की तरफ तवज्जो ना दें। इसी तरह इतने ज़्यादा दुनिया की तरफ ना हो जाएं कि उस परवरदिगार को भुला बैठें कि जिसने हम सबको पैदा ही अपनी इबादत के लिए किया है। हम या तो बहुत ज़्यादा दुनिया परस्त हो गए या बहुत ज़्यादा दीनदार हो गए, तवाज़ुन खो बैठे। और वो तवाज़ुन था सिरात मुस्तकीम का, जो सूरह फातिहा हमें मिली है कि सीधा रास्ता, बीच का, दरमियान का रास्ता, जो जिन पर अल्लाह ताला ने अपना करम नाजिल फरमाया। बिल्कुल, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम। ये हम रोज़ पढ़ते हैं, लेकिन
لیکن سمجھ نہیں ہے نا, پتہ نہیں ہے نا, اور روز پڑھتے ہیں. ایک اور چیز جو اب ہمارے معاشرے میں اور ہماری عوام میں بہت زیادہ دیکھنے میں اور سننے میں آتی ہے کہ حکومت ذمہ دار ہے, جیسے کہ آپ نے کہا کہ تمام تر ذمہ داری حاکم میں وقت تو پر عائد بہت ہوتی ہی ذمہ داری سے کہتا ہوں, یعنی آپ میں ARY پر بیٹھ کر یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں, میں ہمیشہ کہتا ہوں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, اس لیے حکومت ذمہ دار ہے کیونکہ حاکم سے باس پرس ہوگی, اپوزیشن لیڈر سے نہیں ہوگی. میں آپ کو یہ بتایا, یہ جو بار بار کچھ لوگ آگے کہہ رہے ہیں اپوزیشن کے لوگ بھائی میں کوئی اپوزیشن کا نہ ترجمان ہوں, نہ میں یہ بات کہہ رہا ہوں. نہ خان صاحب سے پوچھا جائے گا, نہ نواز شریف سے پوچھا جائے گا. ہاں یہ ضرور پوچھا جائے گا جرائم میں جو شریک ہے, جو شریک ہے, جو بھی ہے, میں کسی کو نہیں جانتا, لیکن جو بھی شریک ہے. لیکن بہرحال حاکم سے ضرور سوال ہوگا کہ اصل تو تم ذمہ دار تھے, تمہیں اختیار دیا تھا, تمہیں نائب بنایا تھا, تمہیں نائب بنا کر اس دنیا میں اور اس پاکستان میں خاص طور پر اس لیے مبعوث کیا تھا کہ تم میرے بندوں کا خیال کرو. ان کے پاس بجلی نہیں ہے, روٹی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, تاریکی سے انہیں مارتے ہو, بھوک سے انہیں مارتے ہو, اب حادثوں سے بھی مار. پھر بھی یہ انہیں ووٹ دیں گے, دوبارہ ہم ہی ووٹ دیں گے, ہمیں منتخب کریں گے, اور ہم کوسچن کریں گے عدلیہ سے کہ عدلیہ اس بات کا خود نوٹس. دیکھیں عدلیہ کو آپ کس بات کا نوٹس دلوائیں گے, اور ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ ہر چیز کا خود نوٹس دیتے رہیں. یہ ساری ذمہ داری حکمرانوں کی ہے. عبد الرحمن ملک جیسے وزیر داخلہ جو ہر چھوٹی بات پر ECL میں چلے جاتے ہیں, ایگزٹ کنٹرول لسٹ تو ان کے پتہ نہیں میرے خیال سے گھر میں ہی تیار ہوتی. میں نے ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں نام ڈال دیا, میں نہیں چھوڑوں گا, ڈال دیا. بابا ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے کیا لینا دینا ہے؟ یہ بنوں میں جو قیدی چھڑا کے لے کے گئے, آپ ECL میں نام ڈال دیں گے, وہ وہاں سے نکلیں گے, آپ کو بتا کر نکلیں گے. اسی طرح آپ نے فاروق بھوجا کا نام ڈال دیا. ارے فاروق بھوجا کا نام بعد میں ڈالیں, پہلے یہ بتائیے یہ کس کی غفلت تھی کہ ان کو یہ لائسنس, یہ اجازت دی گئی کہ وہ 30 سال پرانا طیارہ, 30 سال ایئر لائن کی دنیا میں مذاق ہے. آپ یہ کہیں بیٹھ کر بات کریں, حیرانگی سے دیکھیں گے آپ کو کہ 30 ایئرز اولڈ ایئر کرافٹ جو ہے وہ آپ اس کو اجازت دے رہے ہیں چلانے کی, اڑانے کی. آپ اس کی تزئین و آرائش کی اجازت دے رہے ہیں, کلین چٹ مل رہی ہے, کوئی سوال نہیں کر رہا. اس میں بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کرپشن انوالو ہوگی, پیسے کھائے گئے ہوں گے. آتا ہے پھر وہی کرپشن اور وہی رزق حرام جس کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جو ایک ایسے راستے پر ہمیں لے کے جا رہا ہے جس پر کہیں پہ سٹاپ لگانا, فل سٹاپ لگانا ہی ہمیں ممکن نظر نہیں آ رہا. اور اب سوال یہ ہے کہ یہ تمام لوگ, یہ 129 افراد, ان کے خاندان, یہ کس کا گریبان پکڑیں گے, کس سے کچھ نہیں بیچارے کیا کریں گے؟ تھوڑا بہت دیکھیے روئیں گے, چیخیں گے, چلائیں گے, اپنے جذبات کا اظہار کریں گے, پھر تھک ہار کے چپ ہو جائیں گے. کیا کر سکتے ہیں بیچارے؟ اور ڈاکٹر صاحب کیا کر سکتے ہیں مجھے بتائیں نا, کیا کریں گے؟ آپ میں کچھ بھی نہیں کر سکتے سوائے یہ کہ ہم یہاں بیٹھ کر اپنے جذبات کا اظہار کریں, ان لوگوں کے ساتھ ان کو تسلی دیں, انہیں یہ دکھائیں کہ ہم ان کے ساتھ. یہ راز ان کو معلوم ہو گیا ہے حکمرانوں کو نا کہ کچھ نہیں کر سکتے, کچھ نہیں کریں گے. کیا کریں گے؟ تو کیے جاؤ. یہ ہر کام اسی طرح کر رہے ہیں, انہیں پتہ ہے کچھ ہوگا ہی نہیں. یہی تو سب سے خطرناک رجحان ہے کہ عوام کچھ کرتے نہیں ہیں, عوام اپنی طاقت نہیں بتاتے. تو ڈاکٹر صاحب کیا کریں اگر عوام سے؟ دیکھیں ہم یہاں ظاہر ہے کہ ہم یہ تو نہیں کہیں گے, ہم ایک بہت ہی ذمہ دار چینل پر بیٹھے ہیں اور ہم یہ کسی کو اکسانے کے لیے یہاں نہیں بیٹھے ہیں. ہمارا کام ہے ٹھنڈا کرنا, پانی ڈالنا. ہم یہاں کسی کو نہیں اکسا رہے, نہ ہم یہ کہیں گے کہ جی عوام باہر نکل آئے کچھ نہیں, ہمارا یہ کام نہیں ہے. لیکن ہم یہ احساس ضرور دلانے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ ہمارا فرض ہے. اور یہ صرف چونکہ ہم کوئی احساس دلانے والے جی نہیں, ہم سب عوام ہی ہیں, میں بھی عوام ہوں, آپ بھی عوام. فیض احمد فیض نے ہم سب کے لیے کہا تھا کہ ہم دیکھیں گے, لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں وہ دن کہ جس کا وعدہ ہے جو لوح ازل پہ لکھا ہے. تو جب ہم ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں تو ہم اپنی بات کرتے ہیں, اور عوام کا جو میں تذکرہ کر رہا ہوں, ذکر کر رہا ہوں, یہ جو روتے ہوئے چہرے نظر آ رہے ہیں نا, یہ جو چیخ رہے ہیں, جو آپ نے تھوڑی دیر پہلے دیکھا عبد الرحمن ملک کے ساتھ تھوڑی سی وہاں پر بد کلامی بھی ہوئی ہے, لوگ جذبات میں بھی آ گئے تھے, لیکن یہ تھوڑی دیر کے جذبات ہیں. اس کے بعد پھر یہ اپنا حق مانگتے نہیں ہیں. یہ علامہ اقبال کو ہیرو تو مانتے ہیں, لیکن علامہ اقبال کے اس شعر کو نہیں سمجھتے کہ جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی, اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو.